अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़शान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज एक बार फिर से बात करेंगे साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले से। उनका एक केस था और जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कानून की, इंसाफ की वो धज्जियां उड़ा दी कि शायद तारीख में कभी ऐसी कोई नज़ीर हो। वो कहते हैं कि चोरी और ऊपर से सीना जोरी, या बेशर्मी की अगर कोई इंतहा होती है तो शायद मैं कह दूं कि यही है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 21 अक्टूबर 2022 को तोशाखाना तहाइफ केस में इमरान खान को मियांवाली की नशिस्त से डी-सीट किया था और उनको नाअहल किया था। उस इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ फिर इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया 22 अक्टूबर 2022 को, और उसके साथ ही जब ये सिंगल रुकनी बेंच के सामने ये केस लगा, और सिंगल रुकनी बेंच जो था वो चीफ जस्टिस आमिर फारूक था, तो शायद इमरान खान को यही तवक्को थी जो आज जिस केस में हुआ। उन्होंने बैरिस्टर अली जफर के जरिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी दरख्वास्त दायर की थी, और फिर उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसकी बजाय लाहौर हाई कोर्ट में जो है वो दरख्वास्त दायर कर दी। फर्क थोड़ा सा ये था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो इलेक्शन कमीशन का फैसले के 2 नोटिफिकेशन थे, एक नाअहली और एक डी-सीट का। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उन्होंने एक नोटिफिकेशन को चैलेंज किया था, एक को नहीं, और लाहौर हाई कोर्ट में दोनों नोटिफिकेशन चैलेंज हो गए थे उस पिटीशन में। लाहौर हाई कोर्ट ने 5 रुकनी लार्जर बेंच बना दिया और उस पर आर्जी स्टे दिया, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सिंगल नोटिफिकेशन चैलेंज हुआ था और उन्होंने कुछ भी नहीं किया, मतलब कोई समाअत भी नहीं हुई थी। जब लाहौर हाई कोर्ट में अपील दायर हुई और वहां पे दोनों नोटिफिकेशन चैलेंज किया गया, वहां पे 5 रुकनी लार्जर बेंच बनाया गया, तो फिर यह था कि इस केस में उनको स्टे या आर्जी रिलीफ भी मिल गया था। इमरान खान के वकील बैरिस्टर अली जफर ने किया ये कि उन्होंने अपनी जो उनकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त थी, उस दरख्वास्त को वापस लेने के लिए एक और विड्रॉल की दरख्वास्त दायर कर दी। उस विड्रॉल की दरख्वास्त पे चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने समाअत की और बैरिस्टर अली जफर को कहा कि आप मुतमईन करें कि आप इस दरख्वास्त को कैसे वापस लेना चाहते, कैसे ले सकते। हालांकि ये चीज हमने कभी नहीं देखी। मेरी जो अदालती करियर है, या जो 6-7 साल जो मेरा अदालती करियर है, उसमें मैंने कभी ऐसा नहीं देखा। बल्कि अभी माजी में हमने एक और मिसाल हमारे सामने, वो मैं बता दूंगा। तो बैरिस्टर अली जफर को बड़ा गुस्सा भी आ गया था और उन्होंने कुछ हेयरिंग पे जो है ना वो चीफ जस्टिस से थोड़ा सा अपनी, उनका जो स्टाइल है उससे थोड़ा हट के बात की, लेकिन हाई कोर्ट ने उस पर जू का तू ना हुआ और कुछ भी नहीं किया। विड्रॉल की दरख्वास्त पे ही पड़ा रहा। ये 21 अक्टूबर 2022 की बात है। फिर जनवरी में इनकी ये विड्रॉल आई थी, फर्स्ट वीक में आई थिंक। उसके बाद ये कहानी चलती रही और सितंबर में इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने विड्रॉल की दरख्वास्त पर फैसला महफूज किया। अब सितंबर में ये फैसला महफूज हो गया तो बीच में अक्टूबर का महीना भी गुजर गया, सितंबर का भी आधे से ज्यादा महीना गुजर गया, और फिर नवंबर भी आ गया, और तकरीबन सेकंड वीक ऑफ नवंबर जो है जो मौजूदा चेयरमैन है पीटीआई के बैरिस्टर गोहर और बैरिस्टर अली जफर ने एक और सीएम मुतफरक दरख्वास्त दायर कर दी कि आप जो भी फैसला है वो आप कर ले, फैसला सुनाए।
اس پہ بھی چیف جسٹس صاحب نے ایک ہیئرنگ کر کے تو کہا گور صاحب بس چیزیں جو ہے نا وہ ذرا شکر ہے یاد کرایا، چیزیں زیادہ ہے تو بندہ بھول جاتا ہے، ادھر ادھر ہو جاتا ہے، حالانکہ اغراض مقاصد کچھ اور تھے اس کیس کو اتنا ڈیلے کرنے کا یا تاخیر میں ڈالنے کا۔ پھر آج اس کیس پہ فیصلہ سنایا گیا اور عمران خان کی جو درخواست کی واپسی کی جو درخواست تھی، ویڈرال کی جو درخواست تھی، وہ ہائی کورٹ نے خارج کر دی اور ساتھ ہی یہ کہا کہ ہم ہی سنیں گے۔ اور بھائی تو ہے کون؟ مرضی میری ہے، میری درخواست ہے، میں آپ سے سنوں نہ سنوں، مجھے آئین میں قانون میں یہ حق ہے، آپ کے پاس یہ اختیار تو ہے نہیں، پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ دوسرا یہ کہ آپ بڑے ہیں، آپ عقل کل ہے، یا جو لاہور ہائی کورٹ کے 5 ججز ہوں گے وہ آپ کے زیادہ عقل کل ہوں گے۔ تیسری بات یہ کہ ویڈرال کی درخواست میں 1 سال سے زائد کا عرصہ کیوں لگایا گیا؟ حالانکہ اسی ویڈرال کا میں آپ کو 2 مثالیں دیتا ہوں۔ ایک ہوا ہے ابھی پچھلے ہفتے جب نواز شریف کی بریت کی درخواست تھی، ان کو احتساب عدالت کے فیصلے کو چیلنج کیا تھا نیب نے، اور جب کورٹ میں انہوں نے کہا کہ ہم اپیل واپس لیتے ہیں تو اس نے یوں کچھ بھی نہیں اسی کورٹ میں کہہ دیا اوکے الاؤڈ۔ اور یہ بھی بتاؤ کہ کل العزیزیہ سٹیل مل ریفرنس کو سزا بڑھانے کے خلاف جو نیب کی اپیل ہے، نیب کل بھی وہ اپیل واپس لے گی اور کورٹ روم میں وہ اپیل واپس ہوگی اور ان کی استدعا ہوگی کہ ہم اپیل واپس لیتے، اور کورٹ روم میں ہی ان کی اپیل کی جو استدعا ہے وہ منظور ہوگی اور ان کو درخواست جو ہے وہ وڈرا ہو جائے گی ان کی اپیل۔ اب اگر آپ کے ماضی قریب میں یا کل جو آنے والا دن ہے اس میں آپ نے یہی کرنا ہے، یا اور بھی بہت سارے کیسز ہے، تو آپ نے اس کیس میں اسپیسیفکلی 1 سال سے زائد کا عرصہ کیوں لگایا؟ اگر آپ کو اتنا ہی شوق ہے اس درخواست کو سننے کا تو پھر آپ نے 1 سال کا عرصہ کیوں لگایا؟ وڈرال ڈسمس کرتے اور یہی آرڈر جو آج کیا تم نے 1 سال بعد، اسی وقت کہتا کہ میں اس کیس کو سنوں گا۔ اب جب آپ نے 1 سال اور 1 مہینے بعد یہ آرڈر کیا تو اس میں آپ کی جو بدنیتی ہے وہ واضح طور پہ سامنے آئی، جو آپ کے اوپر الزام ہے کہ آپ جان بوجھ کے جو ہے وہ اس طرح کی ججمنٹ اور اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں، تو یہ آج ثابت بھی ہو گیا۔ دوسرا ہے کہ کل یہ بھی دیکھا جائے گا کہ کل اگر نیب اپیل واپس لیتے تو آپ کورٹ روم میں الاؤ کرو گے یا نہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ اب پی ٹی آئی کے پاس اختیار ہے، وہ کہے ہم نے آپ سے سننا ہی نہیں ہے، آپ بے شک سنگل رکنی بینچ آپ کر لیں، الاؤ کر لیں، آپ ہماری درخواست کو ڈسمس کر دیں، آپ الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو جو ہے نا وہ نہ سسپینڈ کریں نہ سیٹیسائیڈ کریں، آپ اس کے انڈورس کریں، ایگری کریں۔ پی ٹی آئی کے پاس آپشن ہے، یا جائے فیس کرے اور یا جائے ہی مت، کہ بھائی آپ نے ویسے بھی اپنا فیصلہ دینا ہے کسی کے کہنے پہ تو دے دے، اپنا فیصلہ دے دے، ہم آپ کے فیصلے کو چیلنج کریں گے۔ انصاف کا دوہرا معیار پاکستانی عدلیہ اس حد تک گر سکتی ہے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ ایک طرف یہ، ایک طرف وہ جو سو کارڈ جمہوریت کے علمبردار اور چیمپئن بنے پھرتے ہیں، جسٹس قاضی جسٹس فائز عیسیٰ، جس کا میں روز اول سے مخالف، اور میں نے کہا ہے کہ ایک ڈرامہ ہے، ٹوپے ڈرامہ ہے، کوئی وہ جمہوریت اور انصاف پسند نہیں ہے۔ وہ جو چیزوں پہ اتر آیا، جو حرکتوں پہ اتر آیا، یا عامر فاروق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جو چیزیں کری، وہ اس پہ تو ثاقب نثار اور باقی لوگ بھی آپ بھول جائیں گے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اس قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔